खुदावंद यीशु के अजीम और बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। आज का जो हमारा सरमन है, पैगाम है, उसका मौजू है रोज़ा। आज हम देखेंगे कि रोज़ा कैसे रखा जाता है और रोज़ा रखने का फ़ायदा क्या है। आइए मेरे साथ निकालें नया अहदनामा में से मत्ती की अंजील, उसका 6 बाब और उसकी 16 आयत से लेके 18 आयत तक हम देखेंगे और इसको हम उर्दू और इंग्लिश दोनों जो है बाइबल उनमें से देखेंगे। मैथ्यू चैप्टर 6 वर्स 16 to 17। और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ। When you fast, do not look somber as the hypocrites do, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। For they disfigure, यानी जो फिगर होता है उसका लिखा हुआ डिसफिगर, कि वो अपना फिगर जो है उसको वो ठीक नहीं बनाते। For they disfigure their faces to show others they are fasting, कि वो अपना जो ढांचा है उसको ख़राब कर लेते हैं कि लोग उनको देख के कहें कि इन्होंने रोज़ा रखा हुआ है। यीशु मसीह ने फिर यहाँ पे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। ट्रूली आई टेल यू दे हैव रिसीव्ड देयर रिवार्ड इन फुल। बल्कि जब तू रोज़ा रखे, यहाँ पे फिर खुदा यीशु मसीह ने हमें हदायत दी है कि हमने क्या करना है। 17 आयत में, बल्कि जब तू रोज़ा रखे, बट व्हेन यू फास्ट, तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो। पुट ऑयल ऑन योर हेड एंड वॉश योर फेस, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। So that it will not be obvious to others that you are fasting। इस सूरत में तेरा बाप, but only to your father जो पोशीदगी में देखता है, who is unseen, तुझे बदला देगा, will reward you। तो आइए हम देखते हैं कि ये जो सर में तेल डालने की जो रस्म थी, या ये जो सर में तेल डालने की आदत थी, ये आदत जो उस वक्त के लोग थे उनको कहाँ से ये आदत पड़ी कि सर में तेल नहीं डालना। और इसीलिए यीशु मसीह ने कहा कि जब तुम रोज़ा रखो तो सर में तेल डालो, क्योंकि उससे पहले कबल लोग जो थे वो अपने आप को, जो रियाकार थे या जो लोग थे, वो अपने आप को जाहिर करते थे कि हमने बनना संवरना नहीं, हमने नहाना नहीं, हमने सर में तेल नहीं लगाना, ताकि लोग हमें जाने कि हम रोज़ादार हैं। तो इसकी आदत हम देखते हैं जब दानिएल नबी ने 3 दिन का रोज़ा रखा, तो वहाँ पे हम उसको देखते हैं कि उसने अपने सर में तेल नहीं डाला था। आइए देखते हैं दानिएल की किताब, उसका 10 बाब और उसकी 3 आयत। डैनियल चैप्टर 10 एंड वर्स 3। ना मैंने लजीज खाना खाया, आई ईट नो चॉइस फूड, ना गोश्त और मैंने मेरे मुंह में दखल पाया। नो मीट और वाइन टच्ड माई लिप्स, और ना मैंने तेल मला। And I used no lotion at all until the 3 weeks were over। जब तक 3 हफ्ते पूरे ना हुए मैंने अपने सर में तेल ना डाला। अब देखते हैं कि यीशु मसीह ने ये इसलिए कहा था क्योंकि दानिएल ने 3 हफ्ते जो रोज़ा रखा उसमें उसने सर में तेल नहीं लगाया था। उसी चीज़ को, उसी रस्म को, उसी आदत को लेते हुए लोग जो थे वो सर में तेल नहीं डालते थे। तो उसी चीज़ को यीशु ने कहा कि जब तुम रोज़ा रखो तो सर में तेल डालो
تاکہ لوگ تمہیں یہ نہ سمجھیں کہ اس نے روزہ رکھا ہوا ہے، بلکہ یہ سمجھیں کہ یہ نارمل لائف جو ہے وہ گزار رہا ہے۔ آئیے آپ دیکھتے ہیں کہ روزہ رکھنے کا فائدہ کیا ہے۔ ریوارڈ آف دا فاسٹنگ۔ یسایہ نبی کی کتاب، اس کا 58 باب، اس کی 6 آیت سے لے کے 8ویں آیت تک دیکھتے ہیں۔ دا بک آف ایزائیا چیپٹر 58، دا بک آف ایزائیا چیپٹر 58 ورس 6 to 8۔ کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں؟ Is not this the kind of fasting I have chosen؟ کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں، to loose the chains of injustice، اور جوئے کے بندھن کھولیں، and unties the cords of yoke، اور مظلوموں کو آزاد کریں بلکہ ہر ایک جوئے کو توڑ ڈالیں، to set the oppressed free and break every yoke۔ کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے؟ اس کے بعد یہ طریقہ ہے کہ جب جو روٹی آپ نے نہیں کھائی روزے کے دوران، وہ روٹی کہاں جائے گی؟ بھوکوں کو کھلاؤ۔ کیا یہ 7ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے؟ Is it not to share your food with the hungry؟ اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائے، and to provide the poor wanderer with shelter۔ جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، when you see the naked to clothe them، اور تو اپنے ہم جن سے روح پوشی نہ کرے، and not to turn away from your own flesh and blood۔ اور 8ویں آیت میں لکھا ہے، تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی۔ جب تو یہ کام کرے گا، جب تو روزہ رکھے، غریبوں کو کھانا کھلائے، اور جن کے پاس شیلٹر نہیں، جن کے پاس چھت نہیں، ان کو اپنے گھر میں لائے، ان کو کھانے سے سیر کرے، جو ننگے ہیں ان کو کپڑا پہنائے، تب کیا ہوگا؟ اس کے صلے میں کیا ہوگا؟ یہ 8ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی۔ Then your light will break forth like the dawn۔ اور تیری صحت کی ترقی جلد ظاہر ہوگی، تو صحت مند ہوگا۔ And your healing، اور شفا will quickly appear، urgently، بڑی تیزی کے ساتھ تجھے نظر آئے گی، ظاہر ہوگی۔ اور پھر لکھا ہوا ہے، تیری صداقت تیری ہراول ہوگی۔ ہراول کا مطلب ہوتا ہے ایسا دستہ جو آگے آگے چلتا ہے، فوج کا ایسا دستہ جو بادشاہ کی جو بگی ہوتی ہے، جو اس کی مین سواری ہوتی ہے، اس کے آگے جو گھوڑوں پہ چلتے ہیں ان کو کہتے ہیں ہراول، آگے آگے چلنے والا فوجی دستہ۔ تو لکھا ہوا تیری صداقت تیری ہراول، یعنی تیرے آگے آگے چلے گی۔ Then your righteousness will go before you۔ اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا۔ چنڈاول ہوتا ہے وہ فوجی دستہ جو اس بگی کے یا بادشاہ کی سواری کے پیچھے چلتا ہے۔ جو آگے چلتا ہے اسے ہراول کہتے ہیں، اور جو پیچھے چلتا ہے اسے چنڈاول کہتے ہیں۔ اور خدا کا جلال تیرا چنڈاول یعنی تیرا پچھلا محافظ ہوگا، یعنی جو اینڈ دا گلوری آف دا لارڈ ول بی یور ریئر گاڈ، یعنی جب تو روزہ رکھے گا، جب تو اپنا کھانا دوسروں کو دے گا، جب تو پہننے کے لیے انہیں کپڑے دے گا، سر چھپانے کے لیے انہیں چھت دے گا، تو خداوند کے دست کا ہراول اور چنڈاول دستہ تیرے ساتھ ہو۔ خداوند آج کے اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے، جس میں آج ہم نے سیکھا کہ روزہ کیسے رکھا جاتا ہے اور روزے کے فائدے کیا ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔